TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। अमरीकी अखबार ने खदशा जाहिर किया है कि कनाडा में गैर मामूली तौर पर खुश्क मौसम की वजह से आलमी सतह पर गंदम की सप्लाई को खतरात लाहक हो सकते हैं। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा में मामूल से ज़्यादा खुश्क मौसम के सबब गंदम की आलमी सप्लाई खतरे में पड़ गई। अमरीकी अखबार ब्लूमबर्ग ने खदशा जाहिर किया है कि कनाडा में गैर मामूली तौर पर खुश्क मौसम की वजह से आलमी सतह पर गंदम की सप्लाई को खतरात लाहक हो सकते हैं। माहिरीन के हवाले से रिपोर्ट में बताया गया है कि कनाडा में कमोडिटी वेदर ग्रुप के सरबराह डेविड स्ट्रेट के मुताबिक कनाडा के कुछ हिस्से दूसरी मरतबा साल के आगाज से ही खुश्क मौसम का सामना कर रहे हैं और ऐसा 50 साल में दूसरी मरतबा हुआ है। कनाडा के वजारत ज़राअत की जानिब से जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक अल्बर्टा, सैस्किचुआन और मैनीटोबा जैसे मौसम बहार में ज़राअत के लिए तैयार सूबों में गुज़िश्ता साल 1 सितंबर से लेकर अब तक मामूल से 60% से कम बारिशें हुई हैं। कनाडा के खुश्क खेतों से आलमी गंदम की सप्लाई खतरे में है। खुश्क हालात मौसम बहार में पौधे लगाने और फसल की नशोनुमा को रोक सकते हैं। बहीरे अस्वद में अमरीकी फसलों के बारे में भी गैर यकीनी सूरत हाल के दरमियान खुश्क साली का खदशा है। खुश्क स्पेल कनाडा के खेतों की जमीन को खराब कर रहा है, जब काश्तकारों को गंदम और कैनोला की फसलें लगाने के लिए सबसे ज्यादा नमी की जरूरत होती है, जो दुनिया को खाना खिलाने में मदद करती है। कनाडा दुनिया का सबसे ज्यादा कैनोला काश्त करने वाला और गंदम का एक बड़ा बरामद कुनंदा है। कनाडा में खुश्क साली का खदशा बहीरा अस्वद के इलाके से गंदम की बरामदात के बारे में जारी गैर यकीनी सूरत हाल और अमरीका के कुछ हिस्सों में खुश्क हालात की वजह से पैदावार में कमी का खतरा है। कनाडा में आने वाले शदीद बर्फानी तूफान के बाद जुमेरात के रोज 1 मिलियन से ज्यादा शहरी बिजली से महरूम हो गए। तूफान से मुल्क के मशरकी हिस्से में कई दरख्त गिर गए और बिजली की लाइनों को नुकसान पहुंचा। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा में आने वाले शदीद बर्फानी तूफान के बाद जुमेरात के रोज 1 मिलियन से ज्यादा शहरी बिजली से महरूम हो गए। तूफान से मुल्क के मशरक हिस्से में कई दरख्त गिर गए और बिजली की लाइनों को नुकसान पहुंचा। टोरंटो में शहरी हुकूमत का अमला ऑन्टेरियो और क्यूबेक के दीगर हिस्सों के साथ शहर में शदीद बारिश के तूफान के बाद सफाई कर रहा है, जिसकी वजह से अहम सैलाब और बिजली की बंदिश है। शदीद तूफान ने क्यूबेक सूबे के कुछ हिस्सों में नुकसानदेह हवाएं, बिजली गिरने और यहाँ तक के जमने वाली बारिश भी की। वजारत माहौलियात ने सूबा क्यूबेक के लिए बर्फबारी की वार्निंग जारी की है। हुक्काम ने खबरदार किया कि बाज़ जगहों पर ज्यादा बर्फ के बाइस दरख्त जड़ों से उखड़ गए हैं। हाइड्रो कंपनी की वेबसाइट पर बताया गया कि जुमेरात सुबह तक क्यूबेक के 10 लाख से ज्यादा सार्फिन बिजली के बगैर थे। हाइड्रो क्यूबेक ने एक ट्वीट में भी कहा कि बिजली की बंदिश बुनियादी तौर पर बर्फ के वजन की वजह से हुई थी। इसकी वजह से शाखें और दरख्त टूट जाते हैं और बिजली की लाइनों में खलल आता है। बिजली से महरूम तकरीबन 9 मिलियन शहरी मॉन्ट्रियल में थे, जहां शहर का अमला टूटी हुई शाखों और गिरे हुए तारों की सड़कों को साफ कर रहा है। बिजली फराहम करने वाले हाइड्रो वन ने कहा कि पड़ोसी सूबा ओंटारियो में 1 लाख से ज्यादा सार्फिन बिजली से महरूम हुए हैं। मशरकी ओंटारियो सूबे के सबसे ज्यादा मुतासरा इलाकों में से एक है। कंपनी ठेकेदारों और यूटिलिटी पार्टनर्स के साथ मिलकर काम कर रही है, नुकसान का अंदाजा लगाने और बिजली को फौरी और महफूज तरीके से बहाल करने के लिए हेलीकॉप्टर समेत उनके इख्तियार में मौजूद तमाम वसाइल का इस्तेमाल कर रही है। RCMP ने मॉन्ट्रियल में 2 कैनेडियन खवातीन को गिरफ्तार कर लिया है, जब हुकूमत ने उन्हें शुमाल मशरकी शाम में दाइश के मुश्तबा अफराद के एक कैंप से रिहाई के बाद कनाडा वापस लाया गया था। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। RCMP ने मॉन्ट्रियल में 2 कैनेडियन खवातीन को गिरफ्तार कर लिया है, जब हुकूमत ने उन्हें शुमाल मशरकी शाम में दाइश के मुश्तबा अफराद के एक कैंप से रिहाई के बाद उन्हें कनाडा वापस लाया गया था। कौमी पुलिस फोर्स ने कहा कि वो दहशतगर्दी से मुतालिक अमन बॉन्ड की तलाश में है, क्योंकि खवातीन जुमेरात को पहली बार अदालत में पेश हुई। उनके वकील लॉरेंस ग्रेंसपॉन ने कहा कि अमन बॉन्ड का मतलब ये होगा कि खवातीन को 1 साल तक कुछ शराइत के तहत रहना पड़ेगा। ग्रेंसपॉन ने कहा, इससे जाहिर होता है कि कनाडा के पास इन खवातीन और बच्चों को वतन वापस आने की सलाहियत है और फिर कनाडा के निज़ाम इंसाफ के जरिए उनकी किसी भी खदशात से निमटने की सलाहियत है, जैसा कि होना चाहिए। ये खवातीन 4 कैनेडियन खवातीन और 10 बच्चे इस ग्रुप का हिस्सा थे, जिन्हें विफाकी हुकूमत ने जुमेरात को कुर्दों के जेरे इंतजाम कैंप अलजोर से कनाडा वापस लाई थी, जहां उनसे कई को बरसों से हिरासत में रखा गया था। हुकूमत ने कहा कि उसने 14 अफराद को वतन वापस लाने के लिए गैर मामूली इकदाम किए, जो विफाकी हुकूमत के खिलाफ फेडरल कोर्ट केस का हिस्सा थे। ग्रेनस्पन ने कहा कि वो खानदानों को कनाडा लाने के लिए 3 साल से ज्यादा अरसे से काम कर रहे हैं और उसने विफाकी अदालत में दरख्वास्त दायर की कि हुकूमत
انہیں گھر لانے پر راضی ہو، لیکن ان کے خاندان بہت خوش ہیں اور میں ان کے لیے بہت خوش ہوں۔ افغانستان میں دہائیوں کی جنگ کے بعد عجلت میں امریکی افواج کے انخلا اور طالبان کے ہاتھوں شکست فاش سے متعلق وائٹ ہاؤس کی رپورٹ میں جو بائیڈن اور ٹرمپ انتظامیہ نے اس ہزیمت کا ذمہ دار ایک دوسرے کو ٹھہرایا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ افغانستان میں دہائیوں کی جنگ کے بعد عجلت میں امریکی افواج کے انخلا اور طالبان کے ہاتھوں شکست فاش سے متعلق وائٹ ہاؤس کی رپورٹ میں جو بائیڈن اور ٹرمپ انتظامیہ نے اس ہزیمت کا ذمہ دار ایک دوسرے کو ٹھہرا دیا۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ افغانستان سے انخلا نے امریکی اتحاد یا عالمی سطح پر امریکی حیثیت کمزور نہیں کی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق وائٹ ہاؤس کی رپورٹ میں افغانستان سے فوجیں واپس بلانے کے فیصلے کی تائید کرتے ہوئے کہا گیا کہ اگر افغانستان میں مزید وقت دیا جاتا یا فنڈز میں اضافہ کیا جاتا یا امریکہ میں سیاسی و حکومتی حالات تبدیل ہو بھی جاتے تب بھی انخلا کے سوا کوئی اور راستہ نہیں رہتا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ ٹرمپ انتظامیہ نے امریکی انخلا کی صرف تاریخ دی تھی، لائحہ عمل نہیں بتایا تھا۔ ٹرمپ انتظامیہ کے فیصلوں اور لائحہ عمل میں فقدان سے بائیڈن انتظامیہ کے اختیارات محدود ہوئے۔ امریکی کانگریس کو بھیجے گئے رپورٹ کے خلاصے میں انخلا کا ذمہ دار ٹرمپ کی پالیسیوں کو قرار دیتے ہوئے اصرار کیا گیا ہے کہ صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ نے جو کچھ ممکن تھا وہ کیا، لیکن وہ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور طالبان کے درمیان ہونے والے امن معاہدے کے پابند تھے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انخلا کی تاریخ دے دی، لیکن امریکی فوج کی واپسی کا کسی بھی سطح پر کوئی منصوبہ بندی نہیں کی گئی، جس کا نتیجہ عجلت میں اور انتہائی بے ہنگم فوجی انخلا کی صورت میں نکلا۔ وائٹ ہاؤس نے کہا کہ انخلا کے بعد اب امریکہ خراب ہوتی سیکیورٹی صورتحال میں انخلا کو ترجیح دیتا ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ افغان انخلا سے سیکھے گئے سبق یوکرین اور ایتھوپیا میں بھی اپلائی کیے ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ افغان جنگ میں $20 کھرب پھونکنے اور افغان فوج کے 3 لاکھ فوجیوں کی بھرپور ٹریننگ کے باوجود طالبان نے بآسانی اور تیز رفتاری سے افغانستان کا کنٹرول حاصل کر لیا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ بغیر مزاحمت کے طالبان کی حکومت بن جانے سے امریکی فوجیوں کے انخلا کو نہیں روکا جا سکتا تھا یا پھر مستقل طور پر اور مزید بڑے پیمانے پر امریکی فوج کی موجودگی میں توسیع کی جاتی۔ رپورٹ میں طالبان کے ٹیک اوور کے دوران افغان فوج کی عدم مزاحمت سے متعلق کہا گیا کہ کیس خفیہ ایجنسی نے افغان فوج کی اس حد تک ناکامی کی پیشن گوئی نہیں کی تھی۔ دوسری جانب سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس کی رپورٹ کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان سے انخلا کی ذمہ داری جو بائیڈن انتظامیہ پر عائد ہوتی ہے۔ امریکہ اور نیٹو کا خفیہ منصوبہ سماجی رابطوں کی ویب سائٹ پر جاری کیا گیا ہے۔ امریکی منصوبے میں روس پر حملے کے لیے یوکرین کو مسلح کرنے سے متعلق معلومات شامل ہیں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ یوکرین کا جنگی منصوبہ افشاں ہونے پر پینٹاگون نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکہ اور نیٹو کا خفیہ منصوبہ سماجی رابطوں کی ویب سائٹ پر جاری کیا گیا ہے۔ امریکی منصوبے میں روس پر حملے کے لیے یوکرین کو مسلح کرنے سے متعلق معلومات شامل ہیں۔ دستاویز میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ جنگ میں اب تک 71,500 یوکرینی فوجی ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ جنگ میں 16 سے 17,000 روسی فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ خفیہ دستاویز میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ یوکرین کی 12 میں سے 9 بریگیڈ امریکہ نے مسلح کی۔ جنگی منصوبے میں یوکرینیوں کی غیر معمولی اموات کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ جنگی منصوبے میں ہتھیاروں کی منتقلی، بٹالین کی تعداد اور دیگر معلومات بھی شامل ہیں۔ دوسری جانب یو ایس ہاؤس اسپیکر کیون میکارتھی اور تائیوان کی صدر تسائی وین کی ملاقات کے بعد خطے میں کشیدگی میں اضافہ ہو گیا۔ چین نے آبنائے تائیوان میں اپنا دوسرا بحری بیڑا روانہ کر دیا، جبکہ تائیوان نے بھی نگرانی کے لیے جنگی طیارے روانہ کر دیے ہیں۔ چین کے سرکاری میڈیا نے کہا ہے کہ پیپلز لبریشن آرمی چین کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ جنگی مشقوں کا مقصد دنیا کو آگاہ کرنا ہے کہ قومی خود مختاری اور سلامتی کے تحفظ کے لیے مؤثر اقدامات کے ساتھ جواب دیا جائے گا۔ تائیوان کے وزیر دفاع چاؤ کیو چینگ نے کہا کہ چین کا دوسرا بحری بیڑا ان کی سرحد سے صرف 370 کلومیٹر دور ہے۔ تائیوان کی فضائیہ سرحدوں پر چین کی نقل و حمل پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔